अस्सलाम वालेकुम। पर्दे के पीछे क्या है? ड्रामों और फिल्मों में तो उस्मा को फिर भी कभी गरीब और गुर्बत नजर आ ही जाती, लेकिन अफसानों और नावलों में तो गरीब की झलक भी न दिखाई देती। वही लश-पश करती बड़ी बड़ी गाड़ियां, हजारों गज की बनी कोठियां, कीमती कालीन, पर्दों और फनूस से सजी, सागवान और संदल का फर्नीचर, कद आदम आईने, जहां घर के अफराद भी डाइनिंग टेबल पर ही जमा होते। इंटरकॉम पर सबको डिनर या लंच की इतला दी जाती और और ऐसी हसीन गोरी रंगत वाली परी चेहरा सूरते जो पलक उठाए तो कायनात की नब्ज थम जाए। एक कदम चले तो राहगीरों के कदम जमीन पकड़कर रोक ले और इल्तिजा करे, देखो देखो इस मोरनी की चाल वाली को देखो, जिनके आला लिबास कभी शहजादियों के नसीब में भी ना होंगे। ब्रांडेड खूबसूरत गरीब तो अफसानों नावलों में बस चौकीदार और बर्तन धोने वाली मासी तक ही रहता है। उस्मा बर्तन धोने वाली मासी या मासी की बेटी नहीं थी। उस्मा का बाप कहीं चौकीदार या राज मजदूर नहीं था, फिर भी वो गरीब थे। सिर्फ गरीब नहीं, हद दर्जा गरीब। उस्मा का बाप रेडी पर अंगूर और केले बेचता। मंडी में किस्मत से फल अच्छा मिल जाता तो गाहक अच्छा ना मिलता और केले सदमे से मुंह छुपा लेते, मुरझा जाते, गल सड़ जाते। रहे अंगूर तो वो तो चखने के बहाने ही आधे रह जाते। ये फल वो इसलिए बेचने पर मजबूर था कि फ्रूट मंडी में उसकी वाकफियत थी। उधार भी चल जाता, बाकी सौदा लेने का तो सोचा भी ना जा सकता था कि 1000 का नोट उसने बहुत ही कम हाथ में लेके उसे अपना महसूस किया होगा। बामालूम 400 का फल 700-800 तक निकल जाता, वरना 500-550 में। उस्मा की माँ चिट्टी अनपढ़ घरेलू औरत थी, जिसे काले साबुन से बर्तन धोने, हफ्ते में एक मर्तबा गरीब में बहने वाली छोटी नहर से कपड़ों की धुलाई के अलावा दाल, साग और आलू शोरबे का सालन बनाना आता था। हाँ, शहर से भाई आता तो वो पड़ोसियों से मुर्गी के 2 अंडे लेकर उनका सालन भी बना लेती। वैसे उन सब की नौबत कम ही आती थी। रोटियों के लिए उसे तंदूर में ईंधन जरूर झोंकना पड़ता था। सालन के नाप पर साबुत सुर्ख मिर्च कुंडी में नमक डाल के खूब पीस के रोटी पर मल के खा ली जाती। कभी कभार करीबी खेतों से कुल्फे का साग चटनी तो उसे भी गुट्टी मिल जाती। हरी मिर्चें और नमक डाल के कुल्फे का साग बनता तो 6-7 दिन निकल ही जाते। कभी वैरायटी को दिल चाहता तो पानी में नमक मिर्च डाल के उबलने के लिए चूल्हे पर रखती और एक आध मुट्ठी दाल की डाल के खूब पकाती। दाल पक जाती तो यूं मजे से खा जाती कि 70 लौज़मात के साथ बिकने वाला हलीम भी नाकदरी का शिकवा कर बैठे। वो झुग्गी में नहीं रहते थे, अपना जाती मकान था जिसमें पकी ईंटों वाला एक कमरा और कमरे में 2 चारपाइयां आराम से बिछ जाती थी। एक चारपाई पर उस्मा का बाप फकीर हुसैन, जो नाम का फकीर था दिल का तो बादशाह था। 7 मुल्कों का बादशाह से बड़ा दिल था उसका। कभी कभार फकीर फुकरा रेड़ी के पास से ललचाती नजरों से उसका फ्रूट देखते गुजरते तो वो बेनियाजी से केला थमा देता। कभी दूल्हे शाह का चूहा या मस्त मलंग उसकी रेड़ी से 10 फुट परे से भी गुजर रहा होता तो वो भागकर उनका मुकद्दर का लिखा रिज़्क उन्हें एहतराम से थमा के आता। उसने खराब माल भी धोखे से देने की कभी कोशिश नहीं की थी। हाँ, ग्राहक को बता के 4 पैसे कम ले लेता, मगर धोखा न देता। इसलिए ऊपर वाला उस पर बहुत मेहरबान था। जब भी हल्दिया वाले नाजायज तजावुज़ात हटाने के चक्करों में रेडी उठवाते, उस पर करम ही हुआ और वो साफ बच गया। खैर, दूसरी चारपाई पर उस्मा और उसकी माँ लेटती थी। नाम तो अल्लाह जाने माँ बाप ने क्या रखा था, लेकिन अपनी बस्ती में वो माई पिकिया मशहूर थी। गरीबों के जिन फिक्र फाकों में दिन गुजरते हैं, इन तीनों के भी गुजर रहे थे कि एक अनहोनी हो गई। एक फैशनी सूट, हील वाली लश्कारे मारती जूती, सांप की काली स्याह खाल से बना पर्स कंधे पर लटकाए एक मेमो जैसे हुलिये वाली औरत उनके मोहल्ले में आई। एक टीवी कैमरे वाला बाबू और 2-4 लोग भी उनके साथ थे। सारी बस्ती के लोग उनके इर्द गिर्द थे। सभी वो कुछ न कुछ पूछ रही थी।
ایک دو کو اس نے خوب رنگین کاغذ میں لپیٹے ڈبے بھی پکڑائے۔ عظمیٰ کی باری آئی تو اس نے مائک اس کے سامنے کیا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ جی میں۔ عظمیٰ سے پہلے اس کی ماں بول پڑی۔ پڑھتی ہو کسی اسکول میں؟ میم جیسی فیشنی عورت نے دوسرا سوال کیا۔ شوق بہت ہے، عظمیٰ نے دونوں ہاتھ پھیلا کے کہا۔ اگر میں تمہیں مفت پڑھنے کا موقع دوں، کتابیں میں مفت اور پڑھانے والے بھی کوئی پیسے نہیں لے گا، بس ہر 2-3 مہینے کے بعد تمہیں امتحان دینے کے لیے شہر جانا پڑے گا۔ اس فیشنی عورت نے پیشکش کی۔ جی؟ حیرت سے عظمیٰ کی دونوں آنکھیں پھیل گئی۔ گڈ گرل۔ اس عورت نے کتابوں کا بنڈل، پینسل، ربر، کٹر اسے تھمائے، نام اور عمر جمع دیگر کوائف لکھ کے اپنے ساتھ والے آدمی کو پکڑائے، کیمرہ کی طرف منہ کر کے کچھ گٹ پٹ کر کے ایک دو فقرے کہے، تھپکی دے کر وہاں سے رخصت ہوئی۔ باقی سارا دن وہی میمو کے حلیے والی عورت، سارا محلہ باتیں کرتا رہا یہاں تک کہ 2-3 دن کے بعد ایک جیپ پر ایک لڑکا لڑکی ان کے گھر آئے، بیگ سے بوتل نکال کے پانی پیا اور پورے 2 گھنٹے کے بعد وہاں سے گئے۔ تو عظمیٰ کو ورڈز کا فرق سمجھ آ چکا تھا، 10 تک زبانی گنتی یاد ہو گئی تھی۔ مارے خوشی کے عظمیٰ کو ساری رات نیند نہیں آئی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ 2 گھنٹے نہیں 10 گھنٹے کے لیے رکتے اور پورا قاعدہ پڑھا کے ہی جاتے۔ اس کی خواہش پوری ہوئی۔ اگلے دن 2-4 گھنٹے کے لیے آئے اور جاتے ہوئے ایک چھوٹی سی مشین دے گئے، اس تاکید کے ساتھ کہ اس کا بٹن دباؤ گی تو سبق کے سارے لفظ بولیں گے، ساتھ ساتھ تم بھی بولتی جانا۔ زبان اور ذہن کے بعد کانوں نے ان الفاظ کو اتنی اچھی طرح سننا شروع کر دیا کہ 2 ماہ کے بعد جب وہ ان کے ساتھ شہر گئی تو اس سے اسکول کی میڈم نے قاعدے میں سے جو کچھ پوچھا عظمیٰ نے کسی رٹے طوطے کی طرح فر سنا دیا۔ عظمیٰ نے دیکھا کہ اس کے علاوہ بھی 15-20 لڑکیاں ہیں، مگر ساری گمسم سی، مجال ہے ایک لفظ بھی سنایا ہو۔ جب عظمیٰ کا سارا قاعدہ منٹوں میں مکمل ہوا تو اسکول کی میڈم نے سب سے اس کے لیے تالیاں بجوائی، خوب ساری شاباشی بھی دی اور انعام کا سرخ کڑکڑاتا سا نوٹ بھی اس کے حوالے کیا۔ تم واقعی بہت محنتی اور ذہین ہو، ہمیں امید نہیں پورا یقین ہے تم ہماری NGO کے لیے بڑی مفید کارکن ثابت ہوگی۔ خوشی سے چہکتے ہوئے انہوں نے کہا اور اگلے امتحان کے لیے نئی کاغذ، کتابیں اور 3-4 پین اس کے حوالے کیے۔ عظمیٰ گاؤں پہنچی تو اس کے قدم خوشی سے اس کا ساتھ نہیں دے رہے تھے، ہر قدم اس کی راہ میں خود اٹھتا چلا جا رہا تھا۔ زندگی میں پہلی دفعہ شہر والے موڑ سے اس نے 20 روپے کی گرم گرم جلیبیاں بھی خریدی۔ اس کے لیے کوئی سرشاری تھی آج۔ دن رات کی محنت نے اسے 2 سال میں 5 جماعتوں کا ہندسہ عبور کروا دیا۔ اب وہ بچوں کے رسالے سے ہٹ کر میڈم کے دیے رسالے اخبار میں پڑھنے لگی تھی۔ اخباروں میں اداکاروں کی تصویروں نے اسے بہت کچھ سمجھا دیا تھا۔ اب ہر امتحان میں کامیابی کا انعام 100-200 نہیں 5 یا 1000 روپے کتابیں یا چھوٹے موٹے تمغوں کی شکل میں ملتا۔ ماں کے ساتھ اس نے ہرے اور گہرے سرخ رنگ کا ریشمی جوڑا خریدا، ربڑ والا سینڈل لیا، چوڑیاں اور تبت کریم بھی خریدی۔ سمجھدار بیٹی ہونے کے ناطے اس نے چائے کی پتی اور بسکٹوں کے ڈبے، لال شربت کی بوتل بھی خریدی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اسے پڑھانے کے لیے شہر سے استاد آئے اور وہ انہیں سلور کے گلاس میں سادہ پانی ہی پلا سکے۔ ریڑھی سے شیشے کے رنگین پھولوں والے 6 گلاس بھی اس نے خرید کے رکھے تھے۔ اس کے ساتھ بستی سے 6-7 لڑکیاں بھی جاتی تھی۔ 10ویں کا امتحان دیتے دیتے ارد گرد کے دیہات اور قصبوں سے لڑکیوں کی تعداد بڑھ کے 40-50 ہو چکی تھی۔ اس کی محنت نے جہاں پڑھائی میں پہلا نمبر دلوایا وہیں اس نے اپنا بھی خوب دھیان رکھا۔ پرانا سا ٹی وی ایک اسکول ٹیچر نے اسے دیا تھا، اب وہ اس ٹی وی پر اس کی سیلف گرومنگ کے لیے بہترین ٹیچر تھا۔ تبت کریم سے وہ فیئر اینڈ لولی اور آئی لینس تک پہنچ چکی تھی۔ اس کے ماں باپ اس کی کامیابی دیکھ دیکھ کر جیتے تھے، سراہتے تھے، ہر ممکن تعاون فراہم کرتے۔ وہ جی بھر کے اپنے ارمان پورے کر رہی تھی، مگر ایک آدھا ارمان ایسا بھی ہوتا ہے جسے پورا کرنا ماں باپ کے بس میں نہیں تھا، اور وہ تھا جلد سے جلد امیر ہونے کا خواب، بڑی سی کوٹھی، بنگلہ، لمبی سی گاڑی کا خواب۔ 10ویں کے بعد اس نے قریبی قصبے میں ملازمت کر لی اور آرام سے 2-3 ہزار روپے کما لیتی۔ ابا کافی دنوں سے بیمار تھا، اٹھتے بیٹھتے اسے نمکین پانی سے بھرا آنکھوں سے دیکھتا۔ میری دیا اب پرائی ہو جائے گی۔ اس کا شروع سے خیال تھا کہ وہ اپنے بھانجے سے عظمیٰ کا رشتہ کرے گا۔ بھانجا گو پڑھا لکھا نہیں تھا، مگر دبئی میں کام کرتا تھا اور ماں باپ کو ہر 4-6 مہینے کے
بعد پورے 20-25 ہزار روپے بیچتا تھا۔ اس کے گھر میں کھانا نمک مرچ پانی میں گھول کے نہیں، باقاعدہ سالن پکا کے مکھن سے چوپڑی روٹی کے ساتھ کھایا جاتا۔ ان کے ہر ماہ ایک مرتبہ گوشت بھی آتا تھا۔ ناشتے میں ان کے ہاں روزانہ چائے بنتی اور وہ بھی عثمیٰ لوگوں کی طرح سادہ پانی تھوڑا دودھ نہیں، بلکہ گائے بھینس کی دودھ کی، جس کا وہ دودھ پتی کہہ کر ہر دوسرے دن تذکرہ کرتی تھی۔ ان کے ہاں مہمانوں کے آنے پر عثمیٰ لوگوں کی طرح خالی لہسن پیاز اور تڑکے والے نہیں، مرغ کی بوٹیاں ڈال کے چاول بنتے تھے۔ عثمیٰ کی پھوپھی کی بیٹی لبنہ، جو اکرم سے چھوٹی اور عثمیٰ سے سال بھر ہی چھوٹی تھی، اکثر اسے فخریہ یہ بتاتی، ہم لوگ ہر 2 ماہ بعد جھولوں والے پارک جاتے ہیں، پھلوں کی پلیٹ اور گول گپے کھاتے ہیں، بعد میں ابا ہمیں ٹھنڈی تھار بوتلیں بھی پلاتا ہے۔ اس سے زیادہ فقیر حسین نے اپنی دھی رانی عثمیٰ پتر کے لیے سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ عثمیٰ اور اکرم کے رشتے والی بات باقاعدہ طور پر طے نہ ہونے کے باوجود طے تھی۔ اکرم سال میں 1-2 مرتبہ اپنے مامے فقیر حسین کو بھی قیمتی رومال، شیمپو اور چھوٹی چھوٹی چیزیں بھیجتا۔ اس کی آنکھوں میں اکثر پانی آ جاتا، ہے کوئی میرے گھبرو اکرم جیسا باہر جا کے بھی اپنے ماموں کو نہیں بھولا۔ سب کچھ ٹھیک تھا، اللہ ان پر مہربان تھا۔ اس کے فروٹ کے 1-2 فروٹ چاٹ والے مستقل گاہک بن گئے تھے۔ اس نے کمیٹی ڈال کے اپنے گھر کا حلیہ درست کروایا، ایک چھوٹا سا کمرہ غسل خانہ بنوایا، گھر کی دیواروں پر گلابی رنگ کا روغن کروایا، گھر کا سال خوردہ پرانا لکڑی کا دروازہ بدلوا کے سرخ، سبز اور نیلے پھولوں والا لوہے کا دروازہ لگوایا۔ عثمیٰ تتلی کی طرح اب خوش تھی، گھر چھوٹا تھا، ادھر ادھر اڑتی پھرتی، اسے سب کچھ بہت اچھا لگ رہا تھا۔ اپنے رشتے پر بھی وہ بے حد مطمئن تھی۔ بس گڑبڑ اس وقت ہوئی جب اس کے ساتھ اس اسکول میں ایک نئی ٹیچر آئی، لمبے نیل پالش والے ناخن، کاجل، مسکارا لگائے، بالکل اس میمو والی فیشنی میڈم کے سے حلیے میں جو عثمیٰ کو علم کی راہ پر انگلی پکڑ کر چلانے کا باعث بنی تھی۔ وہ لودھرا شہر میں رہتی تھی، اس کا 12 مرلے کا گھر تھا۔ گفتگو میں اس نے بتایا، پاپا کہتے ہیں ہم نیا گھر لیں گے، یہ پرانا ہو گیا ہے۔ اس کے انداز میں عجیب سا تفاخر تھا۔ تمہارے پاپا کیا کرتے ہیں؟ ڈرتے ڈرتے عثمیٰ نے پوچھا۔ لفظ پاپا پر اس کا دل اچھل کے حلق میں آ گیا۔ اس کی بھی حسرت تھی کہ اس کا ابا بھی پاپا کہلوانے جانے کے قابل ہوتا۔ اس نئی ٹیچر نے، جو اپنے آپ کو زارا چودھری کہلواتی تھی، گردن اکڑائے کے کہا، میرے پاپا بزنس مین ہیں، اور اتنا بڑا بزنس ہے کہ میرے دونوں بھائی بھی ان کے ساتھ شامل ہیں اور دونوں ہی فل ٹائم دیتے ہیں۔ بٹ اب بزنس بہت پھیل گیا ہے، پاپا کو اکثر دوسرے شہروں میں وزٹ کرنا ہوتا ہے، ان سے تو کبھی کبھار ڈنر پر ہی ملاقات ہو پاتی۔ اچھا، عثمیٰ کی آواز کو پھندا سا لگا۔ اس کا دل بہت بے ایمان ہو رہا تھا۔ اپنی حسرتوں اور لامحدود خواہشات کی کسی اور میں تکمیل کو برداشت کرنا کتنا کٹھن مرحلہ ہے، یہ کوئی عثمیٰ سے پوچھتا اس وقت۔ وہ نئی ٹیچر زارا چودھری اکثر اپنی گفتگو سے اسے معروب اور اپنے رہنے سہنے سے اس کو مسحور کر لیتی۔ کبھی کبھار وہ اسکول آتے ہوئے بنا ہوا گوشت بھی لے آتی۔ عثمیٰ اور اسکول کی میڈم رخسانہ محمد دین کو بھی اپنے ساتھ کھانے میں شامل کرتی، کہہ کے آواز بلند گفتگو اپنے دونوں بھائیوں جونی اور ٹیری کا ذکر کرتی کہ وہ اس کا کتنا خیال رکھتے ہیں، اسے ہر ماہ باقاعدگی سے پاکٹ منی دیتے ہیں۔ عثمیٰ پہلے مرعوب، اس کے بعد مسحور اور پھر خاموش ہو گئی۔ ذرا گھنٹوں باتیں کرتی، مگر وہ ہوں ہاں میں ہی جواب دینے کے قابل نہ ہوتی۔ گھر میں بھی اس کی خاموشی کو سب نے محسوس کیا۔ ابا نے اپنی بہن حشمتے کو فون کیا، وہ مٹھائی کے ڈبے اور عثمیٰ کے لیے نیا سوٹ لے کر بھاگی چلی آئی۔ کیا ہوا فقیرہ؟ تو بڑا پریشان سا تھا فون پر۔ میں نے کہا مل کر آتی ہوں، تسلی ہو جائے گی میری۔ اور عثمیٰ پتر کہاں ہے؟ ابا نے اشارہ کیا، اندر کمرے میں لیٹی ہوئی ہے۔ ارے وہ کیوں، طبیعت تو ٹھیک ہے؟ بوا، حشمتے نے فکرمندی سے پوچھا۔ پتہ نہیں، چپ چپ سی رہنے لگی ہے، گوتم بدھ سی بن گئی ہے بس، ابا اس کی آستگی سے بولا۔ بس جلدی سے بیاہ کی تیاری کرو، آپ ہی ٹھیک ہو جائے گی۔ بوا کی سمجھ میں آ گیا کہ اس عمر میں لڑکیاں بالیاں کیا کیا سپنے دیکھتی ہیں۔ کسی ماہر نفسیات کی طرح ان کو بھی اس سہانے
सपनों की ताबीर ब्याह ही में नजर आई। हाँ, बस यही सोच रहा हूँ, अगली कमेटी निकलती है तो शादी ब्याह के लिए बंदोबस्त करता हूँ। अब्बा ने बहन की ताकीद की। क्या मतलब है तेरा फकीर ये? बस मीठे चावल और सालन की देग काफी है 50 बंदों के लिए, और कोई चीज ना मैंने लेनी है ना तुम देने की कोशिश करना। माँ जाई हूँ तेरी, इतनी बात भी समझ नहीं सकती क्या मैं? हशमतें जज्बाती होकर उनके आंसुओं को पहुंचने लगी, जो अभी निकले ही नहीं थे। बस अल्लाह का नाम लेकर बड़ी ईद के फौरन बाद की तारीख रख लेते हैं, बाकी रब सोने के स्पर्द अच्छा ही करेगा। वो बात तो हशमतें तुम्हारी ठीक है, मगर इको एक मेरी धी है, 4 जोड़े कपड़ों के और 4-6 भांडे बर्तन तो लेके रख भी लिए हैं। उसकी माँ ने फिर भी मेरा जी चाहता है कि 2 कुर्सियां 2 पलंग ले दूं। कोई और भी जरूरी चीज होती है देने वाली। अब्बा ने कहा, ना बस रहन दे, ले मिठाई और गली मोहल्ले में भी भिजवा दे कि बड़ी ईद के बाद का कोई जुम्मा जुमेरात ले लेंगे। खैर से ईद पर हम बकरी की कुर्बानी देंगे, मैं गोश्त के साथ मिठाई का टोकरा भी भिजवाऊंगी। सबका मुंह मीठा करवाना तुम। मिठाई का डब्बा खोल के गुलाब जामुन भाई के मुंह में रखते हुए उसने अपना प्रोग्राम बताया और 2-4 इधर उधर की बातें करके रुखसत हो गई। फूफी के जाने के बाद 5 मिनट, 10 मिनट, 20 मिनट गुजर गए तो उस्मा कमरे से बाहर नहीं आई। है ना जल्ली, शर्मा रही होगी। सोचता हूँ वो कमरे में आया। उस्मा मुंह पर तकिया रखे लेटी हुई थी। इतना तो अब्बा को अंदाजा हो गया था कि वो सोई नहीं, सोती बन रही है। उसने हल्की सी आवाज दी, उस्मा पुत्र, भीमा रानी। उस्मा ने कोई जवाब ना दिया। छोटी सी नन्ही मुन्नी सिसकी ने अब्बा के बाहर जाते कदमों को जकड़ लिया। हाय रब्बा, उस्मा रो रही है। वो पलट के उसके करीब आया, तकिया मुंह से हटाया। रो रो के उस्मा की आंखें सूजी हुई थी। उस्मा पुत्र, धी रानी, क्या हुआ? अब्बा ने नरमी से पूछा। उस्मा कुछ तो बोल। अब्बा के दिल में होल उठने लगे। उस्मा पुत्र, जल्दी बता, मेरा दिल बंद हो जाएगा नहीं तो। अब्बा, क्या तू बुआ को रिश्ते से मना नहीं कर सकता? बिल आखिर उस्मा के दिल की बात लबों पर आ गई। क्या क्या मतलब है तेरा? अब्बा तेज लहजे में बोला। अब्बा, मैं रिश्ते से इनकार तो नहीं कर रही, बस तू बुआ को भी मना कर दे कि 4-6 माँ शादी ब्याह की बात ना कहे। उस्मा ने इल्तिजा की। पर क्यों? अब्बा झला के बोला। वजह तो कोई हो, अकरम पुत्र दुबई से अगले हफ्ते आ रहा है, टिकट उसने ले ली है। मैं खौफ उसे मना करूं? पहले भी तो वो आता ही था, क्या ब्याह करके जाता था? उस्मा सर्द लहजे में बोली। जो भी था, वह हदूद में रह के 2 टोक बात करना चाहती थी। तू मुझे असली बात क्यों नहीं बताती? तेरा दिमाग तो ठीक है? अब्बा ने रूखेपन से कहा। अब्बा, मेरी बात जरा ठंडे दिल से सुनना। बुआ बहुत प्यार करती है मुझसे, उनका घर और रहन सहन भी हमसे बहुत अच्छा है। पर अब्बा, अगर उससे भी अच्छा कोई रिश्ता हो, अकरम तो 2 जमाते भी पास नहीं, तो क्या सिर्फ इसलिए कि तुम मना करोगे कि वो अच्छा रिश्ता तेरे भांजे का नहीं है? क्या तुम नहीं चाहते अब्बा कि मेरा 12 मरले का बड़ा सा घर हो, खुला रिजक हो, पढ़े लिखे लोग हो? उस्मा की आंखों में सितारे उभर आए। अब्बा गुंग हो गया। पर तेरी तो बचपन से बात तय है, उसका क्या करूं? रिजक तो ऊपर वाले ने मुकद्दर में लिखा होता है, जितना तेरे मुकद्दर का है तुझे मिल ही के ही रहेगा। ख्वाह तू मामे के घर जा या चाचा के घर। ठेले और झुग्गी वालों को कभी भी कोठी वालों का, और कोठी बंगले वालों को कभी भी रेड़ी ठेले वालों का रिज्क नहीं पहुंचता। उस्मा ने बाप को लाजवाब किया और फरमाइश की कि अब्बा, मैं ये नहीं कहती कि मेरा रिश्ता वहां कर, मगर ज़ारा ने बार बार यही ख्वाहिश जाहिर की है कि मेरा दिल चाहता है तुम मेरी भाभी बनो। तो मैंने ये चाहती हूँ कि एक दफा तुम उन लोगों से मिलाओ, उनका रहन सहन तौर तरीके देख लो, फिर जो भी फैसला करोगे मुझे मंजूर होगा। इतना पढ़ लिख के मैं अपने बाप की बेअदबी और नाफरमानी तो नहीं कर सकती ना? अब्बा खामोशी से उठ गया। सारा दिन उस्मा बादलों में उड़ती फिरती रही, मछली की तरह पानी में तैरती रही। उसके अंग अंग में सरशारी थी। सेकंड हैंड खरीदी इस्त्री से उसने खूब जी लगा के अब्बा का लट्ठे का सफेद सूट इस्त्री किया। उसके जूते पहले गीले कपड़े से रगड़ रगड़ के साफ किए, फिर पॉलिश की डिब्बियां बिस्मिल्लाह पढ़ के खोली। जूतों पर पॉलिश करते हुए उसके हाथ मशीन की सी तेजी से चल रहे थे। जूतों की तरफ से तसल्ली हुई तो उसने अब्बा को जाने पर आमादा किया लिया। पर उस्मा पुत्र, वो लोग रहते कहाँ हैं?
لودھرا شہر میں ابا، وہ 12 مرلے کی کوٹھی ہے ان کی۔ اس نے پرانی معلومات دہرائی۔ اور کس جگہ کس محلے میں رہتے ہیں؟ ابا نے ایڈریس مانگا۔ تو فکر نہ کر، باتوں باتوں میں میں نے سارا پتہ پوچھ لیا تھا۔ عظمیٰ کی آنکھیں مسکرا رہی تھی۔ ولایتی صابن سے نہا دھو کے ابا نے نئے کپڑے پہنے، جوتوں کی ستائشی نظروں سے دیکھا اور گھر سے روانہ ہونے لگا۔ ابا، عظمیٰ نے دروازے تک پہنچنے سے پہلے ہی ابا کو آواز دی۔ ابا نے مڑ کے دیکھا۔ کیا بات ہے پتر؟ ابا، بڑے اور امیروں کے ہاں خالیہاتھ نہیں جاتے۔ اچھا نہیں لگتا، لوگ ہمیں بھوکا شودہ سمجھیں گے، تو اپنی ریڑھی سے 2 درجن کیلے اور کلو بھر انگوروں کے ساتھ سیب بھی خرید لے اور اسے اچھی سی ٹوکری میں ڈلوا کے لے جا۔ شرس میں کیا شرم؟ عثمان نے ہونے والے سسرال کی گڈ بک میں آنے کے لیے پہلا عملی قدم اٹھایا۔ ابا نے یہ بھی مان لی۔ فروٹ تو گھر میں بھی تھا۔ خوب بڑی سی ٹوکری میں ڈال کے روانہ ہونے لگا تو عثمان نے پھر دروازے سے چپکی کھڑی تھی۔ اس کی نگاہوں میں 100 طرح کے سوال تھے۔ ابا نے ٹھٹک کر دیکھا، پھر پوچھا، اب کیا کام ہے؟ اس کے انداز پر قدرے بیزاری سی تھی، جیسے زبان حال سے کہہ رہا ہو کہ اب بتا بھی دو۔ ابا، اگر وہ لنچ پر روکیں یا چائے وغیرہ کا تکلف کرے تو انکار نہ کرنا، مگر کھانا ایسے نہ کھانا جیسے گھر میں جلدی جلدی کھاتے ہو۔ بعد میں دونوں ہاتھ سے مصافحہ کر کے شکریہ ادا کر کے آنا۔ عثمان روک کے بولی۔ ابا نے غور سے بات سنی اور بغیر جواب دیے چلا گیا۔ عثمان جلے پاؤں کی بلی کی طرح سارے گھر میں چکراتی پھر رہی تھی۔ اب ابا لاری اڈے پہنچا ہوگا، اب لاری چلی ہوگی، آدھ پونے گھنٹے کا سفر کر کے آگے اللہ جانے کتنی دیر لگے۔ چلو 20 منٹ بھی لگا لو تو گھنٹہ جانے کا، 1 گھنٹہ واپس آنے کا۔ اگر ابے کی دوستی ہو گئی، جی کو اچھے لگے، انہوں نے لنچ کے لیے روک لیا تو 2 گھنٹے لگ ہی جائیں گے۔ یعنی ابا 4-5 گھنٹوں سے پہلے نہیں آنے کا۔ وہ 4-5 گھنٹے اس کی زندگی کے الگ ہی رنگ میں رنگے لمحات تھے۔ کبھی سوچتی کہ اگر ان کو ابا کا خلوص سادگی پسند آئی تو شاید کھانے پر روک ہی لیا ہے۔ پتہ نہیں ابا نے ان کو سلام کیسے کیا ہوگا، انہوں نے ابا کے تعارف کے بعد کیسے ٹریٹ کیا ہوگا۔ کبھی دل اتھا مایوسیوں کے غار میں ڈوب جاتا اور کبھی امیدوں بھری مسکراہٹ اسے مطمئن کر دیتی۔ دل تھا کہ اس میں عجیب پکڑ دھکڑ ہو رہی تھی۔ دل کی کلی کبھی مرجھا جاتی اور کبھی کھل اٹھتی۔ 4 گھنٹے تک تو اس نے ابا کی واپسی کا سوچا تک نہیں تھا۔ اس کے بعد اس کو وقت کاٹنا مشکل ہو گیا۔ کبھی کمرے میں صحن اور صحن سے گلی کے دروازے تک، اور کبھی گلی کے دروازے میں قدم جما کے باہر دیکھنا شروع کر دیتی۔ ہر رکشے کے ہارن پر اسے ابا کے آنے کا گمان ہوتا۔ اس دن سے اسے اندازہ ہوا کہ اس کا قصبے میں اتنا چھوٹا نہیں۔ ہر 4-6 منٹ کے بعد رکشے کا شور ہوتا۔ جب 4 سے 5 اور 5 سے 6 گھنٹے گزر گئے، ابا نہیں آئے تو اسے پریشانی ہوئی۔ بار بار ہونٹ خشک ہوتے، دل کی دھڑکن تیز یا کم ہو جاتی۔ ابا وقت کا تو بڑا پابند ہے، اتنی دیر؟ ماں کو دونوں نے ہی لاعلم رکھا ہوا تھا۔ اس مچھلی کو سالن میں نمک مرچ اندازہ نہیں ہو پاتا تھا۔ رشتے ناطے جوڑنے یا توڑنے کی نزاکتوں کا اسے خاک علم ہونا تھا۔ وہ اکیلی انتظار کی اذیت سے گزر رہی تھی۔ جب مغرب کی اذان کی آواز آئی تو دل بیٹھ سا گیا۔ اتنی دیر؟ دل نے ایک نکتہ دیا، ہو سکتا ہے انہوں نے ابا کو ڈنر کے لیے روک لیا ہو۔ ایک تسلی کی لہر دل میں آئی۔ وہ رات کے لیے چاول بھگو رہی تھی کہ لوہے کے دروازے پر ٹھک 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 کی آواز آئی۔ عثمان نے چیختے کسی پھرتی سے دروازہ کھولا۔ سامنے رکشہ کھڑا تھا اور ابا خوشی سے دہکتے چہرے کے ساتھ اندر داخل ہوا، مٹھائی کا ٹوکرا اور بڑے مہنگے مہنگے شاپروں سے لدا بندہ۔ ابا کی خوشی چھپائے نہیں چھپ رہی تھی۔ السلام علیکم، خاموشی سے بھرپور چہکتا لہجہ۔ عثمان نے اندر تک سرشار ہو گئی، پھر بھی منہ سے کیسے پوچھتی؟ ابا اتنی دیر کیوں ہو گئی؟ اس نے پوچھ ہی لیا۔ اپنی بے قابو ہوتی سانسوں کی آواز اسے خود بھی سنائی دے رہی تھی۔ اتنی جلدی پہلی ملاقات میں ہی ابا جان مان گئے؟ اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ دیے پہلے تو پانی تو پلا، دم تو لینے دے، ابا نے پراسرار سی مسکراہٹ سے کہا۔ وہ جپاک سے کولر سے پانی کا گلاس لے کر آئی۔ لے ابا۔ ابا گٹ گٹ کے پانی کے گلاس چڑھا رہا تھا اور وہ دل میں حساب کتاب لگا رہی تھی۔ کھانے میں ضرور مغن اور گھی والی ڈشز ہوں گی جو ابا کی کنویں کی پیاس لگی ہوگی۔ آخر منہ سے کیسی پھوٹتی کہ کیا بات ہوئی؟ اسی وقت اماں نے انٹری دی۔ بڑا خوش ہے تو آج جیم میں کہ ابا صبح سے کہاں گئے
गया हुआ था। 100 मर्तबा जीमा ने दरवाजे से झांक कर तुम्हें देखा है। हाय उस्मा सुन हुई, माँ को कैसे पता चला? अब्बा बोला, खुश उस्मा पुत्र के ब्याह की तारीख तय कर आया हूँ। अब ये परौनी है हमारे घर, इसका ख्याल रख, नौकरी छुड़वा और घर के काम धंधे सिखा। अब्बा रवानी से बोला। ब्याह तारीख? उस्मा को झटका लगा। ये अब्बा को क्या हो गया? खुशी के बावजूद जरा सा फक्र हुआ उसे। इतनी जल्दी शादी की तारीख रख दी तो बुआ हशमते को और बिरादरी को क्या जवाब देगा? सही मायनों में उसके दिल में अब पकड़ दगड़ हुई। ले, ब्याह की जल्दी है और तारीख रखने अकेला चला गया, किसी भाई जवाई को ही साथ लेके जाना था। शुदाइन और झीली पिकिया ने कहा, कुछ नहीं होता शुदाई, अकरम को जल्दी है वापस जाने की। अगले हफ्ते की तारीख दी है हशमते ने। 100 काम पड़े हैं करने वाले। देखो का सामान लेना है, नाई से बात करना, परोनों को बुलाना और तुझे बातों की पड़ी है। फकीर हुसैन ने बीवी को डपट कर कहा। हाँ हक हाँ, तो अब भी ना जाना बताना है था। जिंजवेरे आ जाती तो मुझे तो खुद ही पता चल जाता। उस्मा की माँ ने आंखें माथे पर रखते हुए कहा, अकरम से शादी? उस्मा के तो तलों से लगी और सर पर बुझी। ये अब्बा क्या कह रहा है? उसके कान साए साए कर रहे थे। माँ को उसने अपने हिसाब किताब में मगन देखा तो पांव पटकती धप धप करती कमरे में घुस के ठा दरवाजा बंद किया। अब्बा ने उसे गुस्से की हालत में अंदर जाते देख लिया था पर बोला कुछ नहीं। जब अंदर से उस्मा के रोने बकने की आवाजें सुनाई दी तो दबे पांव कमरे का दरवाजा खोल के अंदर दाखिल हुआ। उस्मा ने इस मर्तबा घुट घुट के रोने की बजाय बच्चों की तरह बिलखना शुरू कर दिया। वहां रिश्ता ना होने से ज्यादा गम उसे ये था कि उसकी छोटी से छोटी फरमाइश पूरी करने वाला अब्बा ने कितना बड़ा धोखा दिया। झूठ बोला, उसकी आंखों में धूल झोंकी, उसे ये तासुर दिला के कि मैं लोधरा जा रहा हूँ। वो अपनी बहन और भांजी के दरबार में पेश हो गया। अब्बा झूठा, अब्बा धोखेबाज, उसे रह रह के रोना आ रहा था। अब्बा को भी अपनी बेटी की आंखों में बेयकीनी और नफरत की लहर दिखाई दे चुकी थी। रसान से उसके सर के बालों में हाथ फेरते हुए कहा, उस्मा पुत्र, तेरे मुकद्दर में अकरम का जोड़ी लिखा है, तुझे मान क्यों नहीं जाती? उस्मा ने बाप का हाथ गुस्से से बड़े झटक दिया और नफरत से बोली, तू मुझे क्यों ये कह के गया था कि मैं लोधरा जा रहा हूँ? पुत्र, मैं झूठ नहीं बोल रहा, मैं रब दी 100 कसम खा के कहता हूँ मैं वहां गया था। क्या? उस्मा को हैरत से झटका लगा। वो एकदम चौकन्नी होकर बैठ गई। फिर उसने सवालिया नजरों से बाप को देखा। फिर ये कि वाकई तुम्हारी सहेली ठीक कहती है, उसके अब्बा का और भाइयों का बहुत बड़ा बिजनेस है, बल्कि उनका अब्बा तो हर हफ्ते दूसरे शहरों का फेरा भी लगाता है। क्या कहते हैं उसे? टूर। उस्मा ने मुस्कुराहट दबाई। बेचारा अब्बा बीवी को शुदाइन कहता है और खुद कारोबारी दौरे को फेरा कह रहा है। ताहम ये सब उसने दिल में ही सोचा और अब्बा की तरफ मतवज्जा हुई। और ये उनकी कोठी भी वाकई पूरे 12 मरले की है, उसने संजीदगी से कहा। उस्मा जज्बदर हुई। फिर क्या मामला हुआ? ये कैसे पता चले? और ये कि वो वाकई उनकी गाड़ी उनके घर के बाहर खड़ी थी। फिर उस्मा के सब्र का पैमाना लबरेज हुआ। उसके चेहरे पर शदीद खौफ थी। फिर ये कि इत्तेफाक से उस्मा पुत्र, तुम्हारी सहेली, क्या नाम था उसका? क्या बताया था तुमने? नजारा? भूलपन से अब्बा ने पूछा। नजारा नहीं, जारा, जारा चौधरी। दांत पीसते हुए उस्मा ने सही की। हाँ हाँ वही। उसका पापा भी मौजूद था। जाते ही ठंडा पानी पिलाया, लंच भी करवाया, अपने साथ अपने बिजनेस की सारी मालूमात भी दी। पर पुत्र, मेरा दिल नहीं माना, अब्बे ने बेबसी से कहा। उस्मा के बस में नहीं था कि अब्बा को क्या कर दे। नए सिरे से मोटे मोटे आंसुओं ने उसके रसगार पर उदम मचाना शुरू कर दिया। हर आंसू लगता था तेजाब में बुझा है और उनकी जलन उसके ठेस लगे जख्मी दिल तक पहुंच रही है। अब्बा, वो ऊंची आवाज में रोई। पुत्र, मेरी बात सुन। अब्बा ने उसका मुंह अपने हाथों में से अपनी तरफ किया। अब जरा ध्यान से मेरी भी दास्तान सुन। 10 किलो फ्रूट का टोकरा उठाकर जब मैं लारी अड्डे से निकला तो तुम्हारी सहेली के घर का पता समझाया तो रिक्शे वाले ने मुंह फाड़ के 200 रुपए मांगे। मैं परेशान हुआ। 60 रुपए तो बस का किराया देना पड़ा। अब अगर 200 उसे देने तो वापसी में भी इतने ही लगेंगे। मैं तो रकम ही से 500 रुपए लेकर गया था। मैं दूसरे रिक्शे वाले के पास पहुंचा। उसने एक लम्हे की देर किए बगैर
250 मांगे। मैंने रिक्शे वाले से पूछा, क्या ये जगह बहुत दूर है? वो बेदर्दी से कहने लगा, दूर तो नहीं मगर रास्ता बहुत गंदा और मुश्किल है। 10 ऊंची नीची जगह से गुजरना पड़ता है। 200 से कम तो कोई नहीं लेके जाएगा। जाना है तो ठीक, वरना तुम्हारी मर्जी, हमें सवारियां बहुत। खुदा का नाम लेकर मैं रिक्शे में बैठ गया। यही ख्याल था कि वापसी पर फ्रूट के टोकरे का वजन नहीं होगा तो पैदल ही लारी अड्डे तक आ जाऊंगा, इसलिए ये कड़वा घूंट पीना पड़ा। वाकई बहुत गंदे रास्ते से गुजर कर पटरी के एक तरफ रिक्शा रोक के उसने कहा, बाबा जी ये सामने पटरी क्रॉस करके सामने जो नीला दरवाजा है ये है तुम्हारा घर। मुझे अफसोस है मैं ट्रेन की पटरी पर रिक्शा नहीं चला सकता। हिम्मत करो खुद ही चले जाओ। 200 रुपये उसके हवाले करके 15-20 मिनट उन पत्थरों पर कदम जमा जमा के उनके यहाँ पहुंचा तो दरवाजे के बाहर एक पुराना फटीचर सा रिक्शा खड़ा था और दरवाजा भी बराए नाम था। हल्का सा खटखटाया तो दाएं करके पूरा खुलता चला गया। मुझे अंदाजा नहीं था, टोकरा हाथों से निकल कर गिरा और मैं उस टोकरे के ऊपर। शगुन बहुत था मगर अंदर कदम रखते ही एहसास हुआ मैं गलत जगह पर आ गया हूँ। पूरा सेन बकरियों और उनकी गंध से भरा हुआ। गलाजत की बदबू ने मेरा वैसे ही हाल खराब कर दिया था। मुझे देखकर एक धोती बांधे बनियान पहने कचहरी बालों वाला आदमी लाठी लेकर आया। कौन हो तुम? कहाँ से आए हो? मैं फकीर हुसैन हूँ, कुतुबपुर के आगे जो गांव है पलपंजी, वहां से आया हूँ। तुम कौन हो? मैंने सवाल किया। उसने आबरू चढ़ा के मुझे घूरा। मतलब क्या है तुम्हारा? मेरी कोठी में आकर मुझसे पूछते हो कि मैं कौन हूँ? वाह भाई वाह, सीधी तरह बताओ, हमारी गड्डी गाड़ी की जासूसी करते तो नहीं आए? गाड़ी? कौन सी गाड़ी? मैंने पूछा तो एकदम अंदर से 2-3 औरतें बाहर। पापा पापा, ये कहीं मैं मेरी कोलीग के अबू तो नहीं? एक ने बाप से कहा। तुम्हारा नाम ज़ारा है? मैंने हैरत से पूछा। जी अंकल, मैं ही ज़ारा हूँ। उसने फ्रूट का टोकरा पकड़ा पकड़ा पास पड़ी चारपाई पर बिठाया, ठंडा घड़े का पानी पीने को दिया, फिर मेरा तारुफ करवाया। दोनों भाइयों को भी बुलाया। उसी दौरान लंच भी आ गया। क्या? बेसाख्ता उस्मा के मुंह से अल्फाज निकले। टिंडों का सालन, तंदूर की रोटी, बहुत ही खुला डाला माहौल था। बिजनेस का भी उन्होंने बता दिया कि एक रेवर भेड़ियों का है और दूसरा बकरियों का। दोनों भाई रेवर चढ़ाने के लिए जाते हैं, बकरी का दूध भी फरोख्त करते हैं और घर के लिए भी जाहिर है रखते होंगे। बाप का कारोबार वाकई दूसरे शहरों में फैला हुआ है। वो भेड़ों के ऑन काट के दूसरे शहरों में फरोख्त के लिए जाता है। 12 मरले के घर में एक कमरा घर के मकीनों के लिए है, जबकि बाकी सारा घर कारोबार यानी भेड़ बकरियों के लिए। पुराना रिक्शा सामान लोड करवाने के लिए बतौर लोडर भी किस्तों पर खरीद रखा है, जिसे वो अपनी गुफ्तगू में बार बार गाड़ी कह रहे थे। ये सब कुछ अगर मैं अपनी आंखों से ना देखा होता तो मैं कभी यकीन ना करता, बल्कि मैं तो आंखों से देख कभी यकीन नहीं कर रहा था, इसलिए कि हम उस्मा पुत्र बहुत सादा मिजाज है। हम जो है वही कहते हैं और कहलवाना पसंद करते हैं। दूध को मिल्क कहने से, बाप को पापा कहने से बंदा अमीर या फैशनी नहीं हो जाता। बंदा वही रहता है जो है। बंदे को जुबान बेशक दूसरों की भली लगे मगर औकात अपनी ही याद रखनी चाहिए। कदम जमीन पर ही रहने चाहिए, वरना मुंह के बल गिरता है। मेरा तो फिर यही ख्याल था कि लोग भले जितने भी अच्छे हों, बहरहाल झूठ तो उन्होंने नहीं बोला, मगर रिश्ता भी उन्होंने उन्हीं लोगों में करें जो कारोबार को बिजनेस कहने वाले हैं। टिंडे के सालन के साथ सूखी रोटी को लंच कहते हैं। ये लोग दिल के अमीर हो ना हो, जुबान के ही अमीर होते। और उस्मा पुत्र, मैं दिल का अमीर हूँ। रब सोने का शुक्र है, बहुत अमीर हूँ। मेरे लिए मेरी धी का वही जोड़ा अच्छा है जो दुबई में राज मजदूरी करे या पाकिस्तान में रेहड़ी पर फल बेचे। वो बिजनेसमैन नहीं कहलाता। क्यों, ठीक है ना उस्मा पुत्र? इसलिए मैं वापसी पर हशमती की तरफ चला गया। अकरम सिर्फ 1 माह की छुट्टी पर आया है। हाथ उसकी मेहनत मजदूरी से सख्त खुदरी चट्टान की तरह है, मगर दिल का बहुत सखी है। मुझे उसने दुबई से ढेर सारे तोहफे लाकर दिए हैं। उठ और खोल के सारे शॉप पर देख, तेरी पसंद के कपड़े, हार श्रृंगार की चीजें, मेरा सूट। जबरदस्ती चाय पर रोक लिया और कहने लगा, मामा आया है तो बस चाय का कप पी के ही जाना। चाय के कप के साथ मिठाई, बिस्किट, कीमे की टिक्कियां, गरम जलेबियां भी थी। हशमती ने तुम्हारे लिए भी अलग से डब्बे में डालकर दी हैं, तुझे पसंद है ना? हशमती की टिक्कियां, लाल लाल चटनी भी भिजवाई है उसने। केचप
عظمیٰ نے خوش ہو کے پوچھا اور چھلانگ مار کر بستر سے اتری۔ کچھ منٹ قبل غم کے بادل اب مسرتوں کی کہکشاں میں بدل گئے تھے۔ پکوڑوں اور کبابوں سے دو دو ہاتھ کرنے کے لیے وہ باہر سامان کی تلاشی لینے لگی اور ابا نے مسکرا کر سوچا، اصل جھلی اور شدین تو خود ہے یہ، بھلا ماں باپ بھی کسی کا برا چاہتے ہیں؟